बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीरत मुस्तफ़ा सीरत नबुव्वा अलबदाया वन नहाया अलतबकातुल कुबरा और सीरत हल्बिया में हजूर नबी करीम हबीब रब कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई माओं की तादाद 6 लिखी गई है, जिनमें 3 शादीशुदा और 3 गैर शादीशुदा थीं, जिनका तज़किरा खैर आज की वीडियो में किया जाएगा। नाज़रीन गिरामी, हकीकी माँ के अलावा अगर कोई औरत किसी बच्चे की परवरिश और दूध पिलाए तो वो एक अज़ाफ़ी माँ का दर्जा हासिल कर लेती है, जिसे उम्मे रिदा, रिज़ाई माँ या दूध पिलाने वाली माँ कहते हैं। उस औरत के शोहर को बच्चे के बाप का दर्जा दिया जाता है, जबकि उसके बच्चों को भी उस बच्चे के हकीकी बहन भाइयों की तरह समझा जाता है और उसकी उनमें से किसी से शादी नहीं हो सकती। इस तरह एक औरत जिसने किसी बच्चे के 2 बरस के होने से पहले उसे कम से कम 5 बार दूध पिलाया हो, इस्लामी कानून के दिए हुए खुसूसी हकूक के तहत वो अपने दूध के रिश्ते से उस बच्चे की माँ बन जाती है। दूध पीने वाला बच्चा रज़ाई माँ के दूसरे बच्चों का मुकम्मल तौर पर बहन या भाई समझा जाता है, यानी कि ऐसा लड़का अपनी रज़ाई बहन और ऐसी लड़की अपने रज़ाई भाई की महरम होती है। कोई दूसरा मजहब किसी दूध पिलाने वाली माँ को ऐसा रुतबा नहीं देता। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाइयों की तादाद 5 जबकि रज़ाई बहनों की तादाद 2 थी। नाज़रीन गिरामी, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने दिन तक अपनी वालिदा माजिदा का दूध पिया, इस बारे में 3 मुख्तलिफ रवायात हैं। पहली रवायत तो ये है कि 7 रोज तक वालिदा माजिदा ने दूध पिलाया। दूसरी रवायत के मुताबिक 4 रोज तक आपकी वालिदा माजिदा ने आपको दूध पिलाया और सीरत हल्बिया में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी वालिदा माजिदा ने 9 दिनों तक दूध पिलाया। हजूर अकरम को वालिदा के बाद जिस औरत ने सबसे पहले दूध पिलाया वो हजरत सोबिया अस्लमिया थी, यानी हजरत सोबिया हजूर अकरम की सबसे पहली रज़ाई माँ थी। इसको इमाम बुखारी ने 5101 में रिवायत किया है कि वालिदा माजिदा के बाद हजरत हलीमा सादिया के पास जाने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके चचा अबू लहब की बांदी हजरत सोबिया ने दूध पिलाया। जिस वक्त आपने दूध पिया उस वक्त वो आजाद हो चुकी थी, क्योंकि अबू लहब को भतीजे की विलादत की खबर हजरत सोबिया ने जिस वक्त दी थी उसी वक्त अबू लहब ने उनको आजाद कर दिया था। इसका सिला अबू लहब को भी मिला कि उसे जहन्नम की दहकती हुई आग में थोड़ा सा पानी नसीब हो गया। रिवायत में है कि जब अबू लहब मर गया तो किसी घर वाले ने उसको ख्वाब में बुरे हाल में देखा तो पूछा कि तेरे साथ क्या मामला किया गया। उसने जवाब दिया कि जब से तुमसे जुदा हुआ हूँ सख्त अजाब में मुब्तला हूँ, अलबत्ता सोबिया के आजाद करने की वजह से थोड़ा सा पानी मिल जाता है। हजरत सोबिया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा अपने बेटे मसरू, हजूर के चचा हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब और अब्दुल्ला बिन अब्दुल असद मखजूमी को भी दूध पिलाया। इस तरह हजरत सोबिया से हजूर नबी करीम के ये 3 रज़ाई भाई थे। हजरत सोबिया के इस्लाम कबूल करने के बारे में मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं। इस सिलसिले में सीरत निगारों और मुफस्सरीन में इख्तलाफ है। अबू नईम अस्फहानी ने हुलियतुल औलिया में लिखा है कि मेरे इल्म के मुताबिक मुतकद्दमीन में से किसी ने उनके इस्लाम का जिक्र नहीं किया। अल्लामा कुर्तुबी ने लिखा है कि उन्होंने इस्लाम का जमाना नहीं पाया, जबकि इब्ने सैयदुन नास कहते हैं कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, अलबत्ता आम महाजरीन के साथ उन्होंने हिजरत नहीं किया। और अल्लामा अलाउद्दीन मुगलताई ने मुस्तकिल एक रिसाला लिखकर उनके इस्लाम को साबित किया, जिसमें उन्होंने ये भी लिखा कि इब्ने हबान ने एक हदीस को सही करार दिया है जिससे उनका मुसलमान होना साबित होता है। और बाज हजरात ने जिक्र किया है कि नबी करीम को जिस खतून ने भी दूध पिलाया वो मुशर्रफ बा इस्लाम हुई। हजूर अकरम जब मक्का से मदीना हिजरत फरमा गए तो हजरत सोबिया मक्का में ही रहीं। नबी करीम मक्का जाने वालों के हाथ खुसूसी तौर पर हजरत सोबिया के लिए तहाइफ बेचा करते थे। गज़वा खैबर के बाद 7 हिजरी में हजूर को अपनी पहली रज़ाई वालिदा हजरत सोबिया के इंतकाल की खबर मिली तो आप गमजदा हो गए। उस मौके पर खबर पहुंचाने वाले से हजूर अकरम ने पूछा कि हजरत सोबिया के बेटे और मेरे रज़ाई भाई मसरूह का क्या हाल है।
آپ کو یہ بتایا گیا کہ مسروع تو حضرت صوبیہ سے پہلے ہی وفات پا چکا ہے، اب ان کا کوئی باقی نہیں رہا۔ عربوں میں یہ رواج تھا کہ نئے پیدا ہونے والے بچے کو خالص عربی سیکھنے اور دیہات کی پاک و صاف آب و ہوا میں مخلوق تہذیب سیکھنے کے لیے کسی گاؤں میں بھیج دیا جاتا۔ شرفائے عرب میں جاری اس دستور کے مطابق بنو سعد کی عورتیں شیرخوار بچوں کو مکہ آ کر تلاش کرتیں اور مخصوص اجرت و معاوضہ حاصل کرنے کی غرض سے انہیں لے کر جاتی۔ جس سال نبی کریم کی ولادت باسعادت ہوئی تو حسب رواج بنو سعد کی خواتین مکہ آئیں، جن میں حضرت حلیمہ سعدیہ بھی شامل تھیں۔ تمام خواتین نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کی خستہ حالی اور آپ کی یتیمی کو دیکھ کر انکار کر دیا، تو حضرت حلیمہ سعدیہ نے اللہ سے برکت کی امید لگا کر اس یتیم کو لے لیا، جو در حقیقت یتیم نہیں بلکہ در یتیم تھے۔ اس مولود کے مبارک ہونے کا احساس حضرت حلیمہ اور ان کے شوہر کو اسی وقت ہونا شروع ہو گیا تھا جس وقت انہوں نے ان کو گود لیا۔ چنانچہ اگلے دن ہی ان کے شوہر نے اپنے احساسات کا ان الفاظ میں اظہار کیا: اے حلیمہ، خوب جان لو، بے شک تم نے ایک بہت ہی مبارک اور بابرکت بچہ کے لیا ہے۔ یوں حضرت حلیمہ حضور اکرم کی دوسری رضائی ماں بنی۔ حضرت حلیمہ قبیلہ حوازن کی شاخ بنو سعد سے تعلق رکھتی تھیں اور آپ کے شوہر حارث بھی اسی قبیلے کے تھے۔ حضور کے علاوہ حضرت حلیمہ نے اپنے بیٹے عبداللہ، اپنی دو بیٹیوں انیسہ اور حذافہ جسے شیمہ بھی کہا جاتا ہے، اور ابو سفیان بن حارث بن عبد المطلب کو بھی دودھ پلایا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ نے آپ کو 2 سال تک دودھ پلایا۔ مدت رضاعت مکمل ہونے پر دودھ چھڑا کر حسب معاہدہ آپ کو مکہ لے کر گئیں، لیکن ان کی تمنا تھی کہ اس مبارک مولود کو کچھ دنوں تک مزید رکھنے کی سعادت مل جائے۔ ادھر جب مکہ پہنچی تو معلوم ہوا کہ مکہ میں وبا پھیلی ہوئی ہے، تو ان کی گزارش پر آپ کی والدہ اور دادا نے ان کی گزارش کو قبول کرنا ہی بہتر سمجھا۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ حضرت حلیمہ کے پاس ہی رہے اور 4 سال کی عمر تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس ہی رہے۔ 4 سال کی عمر میں وہ آپ کو آپ کی والدہ ماجدہ حضرت آمنہ کے پاس لے کر آ گئیں۔ غزوہ حنین پر ایک دفعہ جارانہ مقام پر حضور اکرم صحابہ کی محفل میں بیٹھے تھے کہ اچانک ایک خاتون آئیں، جن کے لیے نبی پاک خود کھڑے ہو گئے اور اپنی مبارک چادر زمین پر بچھا کر اپنی جگہ پر بٹھا دیا۔ صحابی رسول حضرت ابو طفیل کہتے ہیں، میں نے صحابہ سے پوچھا یہ کون ہے؟ صحابہ نے جواب دیا، یہ رسول اللہ کی رضائی ماں حضرت حلیمہ سعدیہ ہیں۔ حضرت حلیمہ کی وفات مدینہ میں ہوئی اور جنت البقیع میں آپ کو دفن کیا گیا۔ حضور کی تیسری رضائی ماں حضرت ام فروہ تھی۔ سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ آپ کو بنی سلیم کی 3 کنواری لڑکیوں نے بھی دودھ پلایا۔ انہوں نے اپنا سینہ جو ہی نبی کریم کے منہ سے لگایا تو دودھ جاری ہو گیا، جسے آپ نے پیا اور اتفاق کیے کہ ان تینوں کا نام عاتقہ تھا۔ بے شک یہ بھی حضور کے بچپن کے معجزوں میں سے ایک عظیم معجزہ ہے۔